पेज लेआउट के वलाड़ी को ना राजम दी जन योबल कमांड चाहिए था हाइफिनेशन होते भी लिखी हाइफिनेशन कार से दे समकसद द पारा मुकारो नो हाइफिनेशन दे द पारा कारो लिखी की चुमुंगा यो सल्फांस चुकम दिया हाइफिनेट हाइफिनेशन दा द ग्रामर रूल्स दी कलम तासो यो सिलिके कना लकज़ जिदन से ए बी सी लिखल शुरू करी दो अलता अफगानिस्तान और नोर स्पेस निश्त नो डे शुरू करूंगा दास और दागे न पस नोर लांदी लिखू मतलब दादे चिदा वर्ड ला खत्म शेवे न दे तो दे तमुंगा सिविली शू ये तमुंगा हाइफिनेशन होते भी लिखी ये सिविली की हाइफिनेशन उसको रे कतासो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड तरह ले नगर असली जनस टेक्स्ट लिखमा और दा टेक्स्ट कम दे गोरे दा देश शक्ल के मा ज हाइफिनेट को मा ऑटोमेटिक दे बा ऑटोमेटिकली गोरे मा था हाइफिनेशन रात रा कई गोरे दा से तासो गोरे कना गोरे डॉक्यूमेंट प्रोफेशनल example where rakira da kandas pictures that all hyphenation di musara where le kita suradu sobre dizya no kachar da sada nane kama no gore automatically da hyphenation khatam kiya di halat ki bera tara bya kata su da khpal choice mutabik ka wen manual tara shri se na dalta hyphenation gwade jotem yes dalta gwade jotem no dalta gwade kamze gwade jotem yes da no no chikam de ke gwadi yes ke chikam de ke no bas no don't chikam de ke hyphenation gwadi ala station chikam de ke hyphenation नाले बिल्कुल no वे का दखल choice मुताबिक हम तासु hyphenation ala station खुदा द ग्रामर द लिहाज नटिक ती तासु hyphenation वाले you have to take तासु खपल डायरेक्ट चरता hyphenation पुलिस लको गोरे दिजन स्टैटिक्स लिखमा जरा हम दिजन पेज लेआउट ता राबशम hyphenation ता और दा टिक मार्क ऑटोमेटिकली बान कम होदा वो के कम गुरे दिन स्लिकल को मकना जो कलम से अफगानिस्तान उली कमा दे ऑटोमेटिकली माता बे हाइफिनेट किरा गुरे दा से ज ऑस्ट्रेलिया ली कमा ऑटोमेटिकली माता बे हाइफिनेट किरा दे से गुरे एनी वर्ड से बिया अफगानिस्तान ली कमा माता ऑटोमेटिकली हाइफिनेट कई कज कैप्स लॉक के गुरे कैप्स लॉक के चढ़ता अफगानिस्तान में पगट की उली कदा से बिया माता हाइफिनेट की ज़ातेम जो कम कैपिटल माली करे दे घटक मिली करे दा मा हाइफिनेट कवा नो हाइफिनेशन ऑप्शन तराशा और दा टिक मार्क दे जनलरी का उदाव के का जो कम में प कैपिटल की लिखले उन अगर रहता हाइफिनेशन वो वेस्टल दे और कने जरिए दा टिक मार्क आन कमा हाइफिनेट वर्ड इन कैप्स दा में ओके को गुरा माता ऑटोमेटिकली दा हाइफिनेशन राते यो पे रात रात दे गुरा दे जना हाइफिनेशन ता हाइफिनेशन ऑप्शंस तराजमा हाइफिनेशन जोन दे एरिया ते भी लिखी दा एरिया हाइफिनेशन जोन दे दागे न दियो ख्वाच कमी ता हाइफिनेशन निश्चित कोले इट कांट या लिमिट कंसेक्यूटिव टू अ सिलेक्शन ऑफ स्टाइल वगैरह देसे ना मतलब दा दे नो लिमिट पदे बांधे कसल त लिमिट वाखलमा च वही दा दो लाइंस मा हाइफिनेट को नोर सरकार मसाता और कजो देम कता सर 3000 लाइन दी और 4000 लाइंस दी अगर टोल मा हाइफिनेट के टोल यो पे वेरा था हाइफिनेट कजो देम न नोर हाइफिनेशन न वाड़मा दे जन बेनन बेकमा कदा खपल चॉइस मुताबिक वालम हाइफिनेशन ऑप्शन तराशा दलते किम तासर मैनुअल दे दा यस कदी जेना नोवे का यसे कदी जेना दाम नो कदलता नुगरे च कम जे के चॉइस ते वादे गस्त कम जे के जदनो को बस हाइफिनेशन दे ऑटोमेटिकली खत्म को नियात साथे दाम सरपा पेज लेआउट की द हाइफिनेशन कमांड्स बारे की सो खबर भी
राजम दې سره د پیراګراف تا وګوره د پیراګراف تر راځم او د پیراګراف باره کې اوس خبره تاسو سره تشریح کوم چې پیراګراف څه شی دی او د څنګه کار کوي. نو ګوره کچرته تاسو یو ټیکست دې زنواله او په دې کې تاسو ګوره یو سو آبجیکټ والے نو یو په یو دغه باره کې معلومات تر کومه زبراشم دې سره د انسرټ تا او د دې لپاره د پیراګراف لپاره د کوګره دا ما غسته دي که تاسو د پیج لیاوټ تراشن وګوره دا کمانډز تاسو په هوم ټیب کې ویلي دي. خو دې ته کې بیا تاسو درکې چې د لیفټ نه سونه ورخوا کې لیفټ ته واپس سمره ورخوا کې دغه سي رائټ نه سمره را دی خوا کې د رائټ نه سمره ورخوا کې دغه سي یو په یو دی لار نه تاسو غسته شي. او دلته وګوره بیفور اینڈ افټر څنګه اخلي وګوره دې زنه وګوره بیفور اینڈ افټر ځاخلم نو پیج لیاوټ تبراشم بیفور اینڈ افټر دې زنه وګوره د سپیس ډیر پاسانه سره ورکول شم. دا پیراګراف کې وګوره تاسو د لاین سپیسینګ کې ویلو کنه ریموو افټر او بیفور افټر سپیسینګ یا تاسو وګوره دا کمانډ انډنټ تلاري ویلو کنه چې سونه ورخوا کې او سمره را دی خوا کې دي زنه هم دا کمانډ چې کومي تاسو ردي کې موجود دي. نو دا مو سره وګوره د پیراګراف هغه سپیسینګ چې ال تاسو هوم ټیب کې ویلو دی لاره راځم دې زنه ارینجمنت ترازمه د ارینج د پر تاسو سره آبجیکټ پکاري تر څو پر چې تاسو آبجیکټس نه غسته ترغه پر تاسو سره د ارینج کمانډ کار نشي کولی. زبا انسرټ تبراشم دې نو ګوره دا شیپس پر حواله ما او دا شیپ په دې سره اډ بکم دلتا ګوره دا غسي دا په دې سره اډ بکم کنټرول ډي سره به ډوپلیکیټ وباسم دې زینا کنټرول ډي اگین ګوره دا اتوماتیکلی ډوپلیکیټ کو اخلم دا غسي ګوره I can take that as a duplicate ګوره دا ښکاری تاسو ته ډوپلیکیټ نو تاسو ډوپلیکیټ ټایپ دا اخلي وګوره دې ډېر په اسانه سره دا غسته شي کنټرول ډي سره استاد وی دا آبجیکټ چې کوم دی دا څنګه وکما څنګه چل دی آبجیکټ سره وکم دلتا وګوره تاسو له یو په یو درکړی پیج لیاوټ تراشه لمبه ته دی برینګ فارورډ او سینډ بیکورډ تراسما وګوره کدا آبجیکټ دې نه زو اخلما وګوره برینګ فارورډ به کم دي زنه او کو سینډ بیکورډ کما یا وګوره د یو نه شاته کومه نو سینډ ټو بیک په کم دلتا او کو برینګ فارورډ کم نو وګوره د ټولو مخه ته دا آبجیکټ راغی د یو نه شاته کوم نو برینګ فارورډ 1 وګوره که سینډ بیکورډ 1 کما شاته یو نه بوزما برینګ فارورډ 1 کولی شم دغه سي وګوره که یو دو آبجیکټ یو بل سره دغه سي یو د بل د پاسي نو مخکې کولی رستو کولی شي. وګوره سینډ بیهایند ټیکسټ وګوره کدا آبجیکټ چرته ما سری وی او دې نه سر ډیټا حوالم دلتا وګوره دا ډیټا می واغستا نو که زه انسرټ تراشم او دې نه سر آبجیکټ اخلم لکه وګوره دا او دا آبجیکټ چې کوم دی وګوره دې شکل کې می واغسته دا د ټیکس نه شاته راولم نو سینډ بیهایند ټیکس په سینډ بیهایند ټیکس په کما د ټیکس نه شاته راغی او کو برینګ ان فرنٹ اف ټیکس ته کوم نو ټیکس نه مخه تم راوستې شم دغه چرته لوګو یا مونوګرام دی واغسته نو هغه تاسو ټیکس نه شاته کولی شئ. بیا وګورئ چې د مایکروسافټ ورډ ترازما سلیکشن پین تا دا هاید آل کولم شم او دا شو آل کولم شم دې زینا یو ګره دا ایرو کی تراشنو ګره ډیر پاسانه سره دا آن اف کولی شئ تاسو او که زه واپس کلیک کوم نو دا 7 by 1 چې کوم دی دا زاغستې شمه وګوره سینډ بیکورډ کولم شم فرنٹ ټو بیک کولم شم دې زینا وګوره دا سلیکشن پین دی دا څه وګوره دا درې وړه انتخاب کړه د شیفټ سره وګوره په دې کې یو بل کمانډ چې ته ګروپ وي وګوره دا ګروپ کولم شي تاسو وګوره یو کین ګروپ اټ دا دې ګروپ تراشه دا ان ګروپ کو نو په دې شکل کې ان ګروپ کولم شي 1 by 1 وګوره دې لارې نه ان ګروپ کړلتا او بیا دا غینه پس کوم دی وګوره زه تم چې روټیټ کومه نو څنګه روټیټ کوم تاو مې کړه آبجیکټ نو کتاو چرته شیپس تراله په دې شیپ کې وګوره تاسو اني شیپ ځاخلما چاز روټیټ کم دي زینا آی کین روټیټ دیٹ د وګوره دا ماستر یو آبجیکټ شو کنټرول سره د کاپی اخلما نو څنګه روټیټ کینو پیج لیاوټ تراشه او دې زنه دی روټیټ تراشه دې زنه 90 وګوره 90 فلپ ورټیکل فلپ هوريزونټل دې زنه اني تاسو کولی شئ چې روټیټ کې وګوره روټیټ ورټیکل هوريزونټل
ډیر په اسانه سره دا تاسو اغستې شي. نو سبا د نسو کوېسچن کې چې بھئی کم طریقې سره دا موږ روټیټ کوو نو د لار نه یو په یو چې کم دی روټیټ کولی شروع تا خپل ولې یو ډیګري ورکو روټیټ تراشه دي څنګه ګوره مور روټیشن آپشنز تا او د دې روټیشن چې کم دی 45 ډیګري والا او دا کې کېدلتا نو ګوره 45 ډیګري باندې دا تاسو یو په یو چې کم دی روټیټ کولی شي دي څنګه بیا راځم دې کې ګوره ریډ ټیکسټ تا یا به الاین تراشه مولمبي به دا الاین تاسو تشریح کما وګوره چې چرتا سو دا ابجیکټ ترتیبول غواړي لکه یو ابجیکټ دیځه کې یو دیځه کې راځي نو به کم سایډ ته تاسو راوستل غواړي نو دا دریوان انتخابول شي تاسو د الاین تراشه الاین وې ترتیب ورکول تا اول ز الاین ټو مارجن الاین ټو پیج الاین ټو مارجن کم نو دینه به زما دا ابجیکټ نو وګوره د مارجن دی لوکیشن نو ور دی زین او الاین ټو پیج چې مطلب دا ایریا د ماسه الاین ټو پیج مطلب دا دی صحیح ده کنه زما دا ابجیکټ ټول به انتخاب کما او راشم الایمنت نو لیفٹ ته کراولم نو مارجن نه بدی اوډینا او که چرته الاین ټو پیج کم دی زینا او اوسه لیفٹ تراولم نو دی اتوماتیکلی د لیفٹ تبرو دانګی دا کسته پیج که چرته ز الایمنت تراشم سنټر ته راولم نو سنټر ته راوستې شمه وګوره دا د پیج سنټر دی رائټ تراولم د پیج رائټ ته راوستې شمه کما چرته مارجن دی زینا واستي نو ګوره رائټ تراشم نو ګوره دا کسه رائټ ته ډیر پاسانه سره راوستې شم د مارجن د پیج نه وګوره که چرته ز د ابجیکټ دی زینا والم دلتا وګوره دې طریقې سره تاسو الاین تبراشم ټاپ باندې وراولم داسې او الاین ترازم دې زنه میډل ته وراولم او الاین ترازم دې زنه وګوره الاین کې باټم تراوستې شو دا الایمنت ته ما سره د یو ځنه بل ځای ډیر پاسانه سره د موږ وړي شو کزه الاین تراشم نو ډیسټریبیوټ هوریزونټلی اینڈ ډیسټریبیوټ ورټیکلی هوریزونټلی او ورټیکلی څه مطلب دی وګوره که چرته یو شان تقسیمو میں لکه دا ابجیکټ چې کوم دې سره ډیر نږدې دی یو نه لري دی زوالم یو شان تقسیم کوم نو اول خو ټاپ ته کدا غسي او بیا دا غینه پس الاین تراشه ډیسټریبیوټ هوریزونټلی وګوره درې مونږ یو شان مسافه شو کړه کتا چرته دا غسي کړي عمودي وګوره کتا سو عمودي دي زن راوسی دا غسي عمودیم راوستي شو دي زن وګوره وګوره الاین ترالم دي زن وګوره دلته ډیسټریبیوټ ورټیکلی باندې وکلیک کوم نو زه وګوره ډیر پاسانه سره لیفٹ ته راولم نو مطلب یا سنټر پوزیشن ته راولم وګوره د ټول مسافه یو شان دو بالکل په سنټر باندې ما سره موجود دي وګوره دا دغه الایمنت دی او بس وګوره الاین سلیکټډ ابجیکټ څخه کار کوي دا ابجیکټ نه لیفٹ ته دی نه سنټر ته دی نه مارجن ته دی نه پیج ته دی او دا ابجیکټ ما سره هم دي چې پراتی دغه سي زه ته دا ټول ابجیکټ چې کوم دي دا دې طرف ته سیټ کا نو زبا الاین تبراشم او الاین سلیکټډ ابجیکټ پکما او چې کله لیفٹ عالم نو د دې ابجیکټ نه باخ وادي خو وینځي ځکه اوس ما دې ابجیکټ دا الاین کړ ترتیب نه کړ دی it is aligned to this page وګوره دې څه it is aligned to this page دا دې پیج کې مې دا الاین کړ دی لاره نو که چېرته دې پیج کې دا ځې الاین کوما دا هغه ډېر آسان ایزی میتھډ دی چې یو په یو د لار نظام سټیشن دلته باس دا هغه یو ایزی طریقه ده موږ واپس دې څنګه الایمنت ترازم او په الایمنت کې यूज एलिमेंट गाइड तराजम यूज एलिमेंट गाइड मतलब दा दे रिलैक्स नहीं है ना तो राजम दी से नो पूरे यो पैराग्राफ अखलम अदा से और जो इंसर्ट तराजम दी से नो पूरे यो ऑब्जेक्ट रालम अदा टूल द ऑब्जेक्ट्स बारे की दी पूरे दा टूल ऑब्जेक्ट्स दी मासरा नहीं पदे बांधे सके नो एलाइनमेंट तराश यूज एलाइनमेंट गाइड दी तो ये पैराग्राफ गाइड कम पैराग्राफ ते मखामख के दा कस ख्याल में दिखा अगर लाइन होती दर गीता सुरख एज कम पैराग्राफ ते मखामख के दा कसी मखामख के मार्जिन तेरा वाले मार्जिन था नगर दे मार्जिन तेरा वाला या दे पेज तेरा वाला या मार्जिन था या दे जन नगर दा से मार्जिन दा से पेज वे दा कस एलाइनमेंट तराशा व्यू ग्रिड लाइंस रातो है दा ग्रिड लाइंस दिखना अगर एलाइनमेंट तराशा ग्रिड लाइंस राता खत्म का ब्यारा शो कर देसन पेज लेआउट ता एलाइनमेंट ता ग्रिड सेटिंग्स तराशा डिस्प्ले का उदाव के कदी से नदी शक्ल की
हाँ बिल्कुल इस तरीके तक है ग्रिड सेटिंग्स तराशा दा ए वर्टिकल खत्म का नोगर सिर्फ उफुकिया पादशी असर अलाइनमेंट तराशा ग्रिड सेटिंग्स था एक मार्क दीज ऑन का उदा ओके का नुता सुलभ ऑटोमेटिकली इधर की वर्टिकल लाइन यादी है ना उमूदी लाइन यादी कम वेन ओगर दीज है ना 1 by 1 तास वास्ते शे दा ग्रिड लाइन्स चिकमिता सर पदी शक्ल की दी दा पदी ऑन पेज रहा ख्वार वार का यूज मार्जिन्स न टिक मार्क लरे का दीज है ना लाइन तरह शरीर से नौकरे ग्रिड सेटिंग्स के दा यूज मार्जिन्स तो टिक मार्क अनकम ऑटोमेटिकली मास रबदी मार्जिन पूरे दा टेक्स्ट रा तरह की दा ग्रिड लाइंस बरा तरह की ब्या मातो ये हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल स्पेसिंग दा बस कम कमा नौकरे दा कसी कम में कर दे ना दा सगोरे का ना ग्राफ पेपर दा पर्दा पकारी की मुसरा का दा ओके के तो करे स्पेस है तो या अलाइनमेंट तरह से ग्रिड सेटिंग्स तो दिसे ना अगर snap object to another object and snap object to grid when the grid lines are not displayed कचरदी तरमें जैसे स्पेस चरतवाला मा अगर दागा सौदा में ओके को विच कलम तो दा टिक मार्क आनी कना और दा ग्रिड लाइन न विता सरा वी कदे जनत चरता ऑब्जेक्ट वाले दा बडेर मुश्किल जते ते योजना पर जाते हो सुगरे योजना बले द जंपिंग कई कर रहा स्मूथ है ना शमोड़ी दा का सुगरे स्मूथ देख पेज लेआउट तराश दे अलाइनमेंट के दे ग्रिड सेटिंग्स था और दा टिक मार्क देने लरे को दा ओके का सुगरे सोना स्मूथ योजना बले तोड़े रोज अ जंपिंग न कीता उस अलाइनमेंट तराश दे से ना ग्रिड सेटिंग्स था स्नैप ऑब्जेक्ट टू अनदर ऑब्जेक्ट का दा टिक मार्क आनी और कंट्रोल डी सरमा नोगरे कदा ऑब्जेक्ट रा दे हुकम दे जंपिंग होती है किदा कसे ख्यालम देखना जंपिंग तो सवालम सीधा जंपिंग उन की ग्रिड सेटिंग तराशो दा टिक मार्क दे न लरी का दा ओके का दे जना अगर रियली स्मूथ द ऑब्जेक्ट दा योजना बजे दा रफा कोले शेदस यू कैन कवले शे दिला दे कसे अलाइन तराशम ग्रिड सेटिंग्स दा राजम दे ना डिस्प्ले अलाइनमेंट गाइड्स था डिस्प्ले अलाइनमेंट गाइड गोरे का चरता सु गाइड्स अगस्ती कना गोरे दा गाइडलाइंस यादी कना तासु ता द पेज गाइड बा ता खय गोरे दा कस द मार्जिन गाइड दे द गोरा द पेज गाइड दे ना पेज दास और अलाइनमेंट तराश दे ना ग्रिड सेटिंग्स था और दा पेज गाइड और दा मार्जिन गाइड दा पेज गाइड दे खत्म करो दा गाइड बता सुन नदर की दा पेज नदर की कने दा कस सिर्फ द मार्जिन गाइड रखी मार्जिन सवालम द मार्जिन दा गाइड मरा कवराता वगरे कदा मार्जिन गाइड्स में खत्म कर लो वगरे कदा दा डेर निज दे कम मासर दा मार्जिन गाइड न रखी दादी दा परम करो चिमुग दा ऑब्जेक्ट बगैर दसन च कम देर पासाना सराय सुकू तरतीब कुल का गोरा जबर दा ऑब्जेक्ट एकदम नो करे बस दा वगरे ता मखामख दो करे दा दोना बस तरतीब दी करना बिल्कुल योश ऑनलाइन बांध पर जोदम दा गाइड्स माता उमूमी तौर बांध रहा का डिस्प्ले का और दा साइज दे देना कम का 1 दाम का और दे देना 1 दाम का होता सेट एज डिफॉल्ट यस फॉर इट न्यू पेज अपने पाई कम तासर दा कर लाइंस और कुछ ग्रिड सेटिंग्स तराशम पेज लेआउट था और दे देना पूरे दे ग्रिड सेटिंग्स बांध क्लिक कमा और दा टिक मार्क में दे देना खत्म को दा में दे देना सेट एज डिफॉल्ट को याद साथे आइंदे के कलम ज पेज अपना न पाई मासर ग्रिड सेटिंग्स नहीं मौजूद राजम दीज इन रैप टेक्स्ट और पोजीशन था लास्ट नंबर 2 कमांड्स डियर सिंपल दी रैप टेक्स्ट गोरेदा टेक्स्ट अखला मकना गोरेदा नगोरेदा टेक्स्ट कता सुवाले नगोरे पदीजे कता सु इंसर्ट राजम दीज इन पिक्चर था यो अक्स दीज इन रालमा लगदल तदे पिक्चर्स तराजमा और पदी को गोरेदा कुल्फ रालम दे जन नगोरा दे शक्ल के गोरे चार पुंज शक्ल की स्पेस निवल दिखना दस और कचरम से दे पेज लेआउट तरालम नो रैप टेक्स्ट स्क्वायर है का इन लाइन विद टेक्स्ट योजना बर्ज देने शुरू पूरे दे रैप टेक्स्ट तराशम दा स्क्वायर कम नगोरे पदे शक्ल के माता कारी दास गोरे दस ना
टाइट है कदलता दालिकल दे तरानिस दी को करे सोना अलिकल तरानिस दे ने जक्कारी के न दे से तो स्क्वायर है कनो चरखुंजे शक्ल के जेनी सी और को टाइट है के या थ्रू है के नो गर आई ता स्पेस ऑटोमेटिकली डेर दालिकल तरानिस दी ओगरे टॉप एंड बॉटम है का मतलब पर दो हिस्सों की तकसीम कर दालिकल देखो तो मखा है तो रैप टेक्स्ट तराशमा बिहाइंड टेक्स्ट है कदा टेक्स्ट ने शात का और रैप टेक्स्ट तराश इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट है कदे से ओगरे दास या रैप टेक्स्ट तराशा एडिट रैप पॉइंट्स तखपल चॉइस मुताबिक लकजत हम भाई या टेक्स्ट रखवा का ओगरे दाले रखवा का दाले रैप टेक्स्ट तराशा मूव विद टेक्स्ट गोरे कचरता दालिकल इंतखाब कमा गोरे दा सदा नगोरे का दा ऑब्जेक्ट दा टेक्स्ट जरा उड़मा दलता नगोरे ऑटोमेटिकली ऑब्जेक्ट को सर राजी कर ऑब्जेक्ट बगल से ब्रेक दा रैप टेक्स्ट तराश इन फिक्स्ड पोजीशन है टेक्स्ट रोड़ा ऑब्जेक्ट बगल हाँ दगा तासु लदीज एक इंदर विचर तेले इन लाइन एक स्क्वायर एक बरे का देखो का आखवा का देखो का दिल तक सोना दे उसको पर हमदा कर से टैम एंड mana bas se bande dakade da Microsoft bas yo se dikri dun bese ke us da element top or bottom we kadane shikoli nu we dalta de more option tarashi with de zeno ka left tera ko bal zeke top tera ko da option है de zeke da जो दोनों लरी कोमा dalta वरे ना click कोमा पदे की क्वेश्चन दर सो कुलिशी यो टेस्ट इंटरव्यू मुंगा अगस्ता एमएसवर्ड के बसो करादल बस हम पदे बांधे फेल को अकसाने ऑलरेडी अवस्था नमूंग बस सोगम के रोल न पदे बांधे के दा ऑब्जेक्ट पयो बल सरने हो जाके याद साथे चिकल पदे पेज लेआउट की पोजीशन की मोल लेआउट ऑप्शंस अलो ओवरलैप न टिक मार्क लरे को या बस दा गर्जे व खुदे वो से देखी नहीं छोड़ो मुझे छोड़ो क्या कर रहे हो कचरा दे हो जे को मदा पोजीशन तराश दे ना मोर लेआउट ऑप्शंस दा अलो ओवरलैप द टिक मार्क ऑन का दा चलो भाई हाथ मिलाओ आसान होगा ना वाइंड अप